मोहतरम वालिदैन, तालीम, तज़किया और सीरत साज़ी के अमल की सालाना रिपोर्ट पेश करना एक मुश्किल काम है। मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ दार अकरम के अंदर दिया जाता है, तो मैं ज़बानी अल्फाज़ तक महदूद नहीं है। दरसगाह के साथ साथ एक तरबियतगाह भी है। मेरे चार बच्चों ने दारे अरकम से पढ़ा। जिंदगी के हर मोड़ पर मुझे और मेरे बच्चों को हमेशा ये एहसास हुआ कि दारे अरकम में पढ़ने का फैसला इंतहाई दुरुस्त। से चार बच्चों ने इस स्कूल से तालीम हासिल की है और साथ हिफ्स भी किया है। 1993 में जब हम अपनी बेटी डॉक्टर मैमूना अहमद को दाखिल करा रहे थे, तो उस वक्त पूरे शहर में ये वाहिद स्कूल था जहाँ पे हिफ्स की सहूलत मौजूद थी। ना सिर्फ हमें तालीम के मैदान में अच्छा किया बल्कि हमें माशरे में भी एक अच्छे इंसान के तौर पर रहना सिखाया। मैं दारे अरकम की मैट्रिक की इसका पहला पोजीशन होल्डर। माय इनिशियल स्कूलिंग टिल मैट्रिक वाज बेसिकली फ्रॉम दारे अरकम सरगोधा एंड दिस इज द इंस्टीट्यूशन व्हिच हैज मी इन गेटिंग फर्स्ट पोजीशन इन सरगोधा बोर्ड इन 2005 एंड नो डाउट दारे अरकम इज द फाउंडिंग स्टार फॉर माय एकेडमिक करियर। जिस तरह से मैम किस्मत ने करे कार्डियोलॉजिस्ट हूँ जिना हॉस्पिटल में। मैं आज जिस मकाम पे हूँ इसमें यकीनन दारे अरकम की तालीम और तरबियत का बहुत ज़्यादा किरदार है। जहाँ पे हूँ, जो कुछ भी हूँ, दारे अरकम की वजह से हूँ। हम सब लोग एक जॉइंट फैमिली सिस्टम की तरह रहते थे और दारे अरकम से मेरी इस मोहब्बत में कमी नहीं आई बल्कि इजाफा ही हुआ है, जिसका अंदाजा आप इस बात से लगा लेंगे मेरे दोनों बच्चे भी दारे अरकम में ही पढ़ते हैं। तो honestly speaking, दारे अरकम स्कूल ने मेरी पर्सनैलिटी ग्रूमिंग में एक इंतहाई अहम किरदार अदा किया है, जिसकी कदरों कीमत का अंदाजा मुझे उस वक्त हुआ जब मैंने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में काम करना स्टार्ट किया एंड आई रियलाइज्ड दैट दारे अरकम हैज प्लेड अ वाइटल रोल इन ग्रूमिंग माय पर्सनैलिटी। मैं अमेरिका की एमोरी यूनिवर्सिटी अटलांटा जॉर्जिया के स्कूल ऑफ मेडिसिन में साइंटिस्ट के तौर पे काम कर रहा हूँ। मुझे फ़ख्र है कि मैं दारे अरकम से फारिग तहसील। इस वक्त मैं यूके में एज ए फार्मासिस्ट प्रैक्टिस कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने आप को कामयाब समझता हूँ और मैं समझता हूँ कि दारे अरकम का इसमें बड़ा रोल है। हमें बड़े शफीक के साथ अज़ाकराम मिले स्कूल में भी और हिफ्ज़ में भी। लाहौर
As far as my relation with Dariton is concerned, I cherish the time spent there and those are my best memories of my educational life. Dariton ke asatza ne infiradi taur pe meri deeni aur duniyavi lihaz se bahut shakhsiyat sazi ki. خصوصی طور پر سائنسی مضامین میں پختہ بنیاد ہونے کی وجہ سے نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا کی بہترین یونیورسٹیز میں مجھے پڑھنے کا اور اب پڑھانے کا موقع مل رہا ہے. چیزیں جو درکم میں نے سیکھیں ان میں سے ایک یہ تھی کہ ٹیچرز ور ویری ہارڈ ورکنگ اینڈ دے ور آلویز ویری فوکسڈ ٹو میک شیور ایوری اسٹوڈنٹ ریئلائزز ہز اور ہر پوٹینشیل اینڈ دے سیٹ سم ریئلسٹک گولز فار دیمسیلوز اینڈ دے ورک ریلی ہارڈ ٹوورڈز اچیونگ دوز گولز. ان اسکلس کا ان بیہیویئرس کا لیٹر آن مائی ہائر ایجوکیشن میں اور میری پروفیشنل لائف میں بہت عمل دخل رہا ہے. مائی نیم از کانڈیڈر محمد طلحہ عمیر. ایئر فورس جوائن کرنے تک کی میری تمام تعلیم دار ایرکم کی ہے. دار ایرکم نے نہ صرف یہ کہ میرے تعلیمی کیریئر کو ایک مضبوط بنیاد فراہم کی بلکہ اس کے نصابی اور ہم نصابی سرگرمیوں نے میرے اندر جو اعتماد پیدا کیا الحمدللہ آج بھی میری پروفیشنل لائف میں وہ میرے کام آتا. مائی نیم از ایمری ہیدر. آئی ایم ورکنگ ایز اسسٹنٹ ڈائریکٹر ان ناگرا مانیٹرنگ آپریشنل میٹرز آف 70 ناگرا آفسز ان 9 ڈسٹرکٹس آف پنجاب. The way the teachers as well as administration of Dar Erkam school, they established a positive environment was just remarkable. You people changed my life. You are the reason I accomplished a successful career. میری ساری اسکولنگ فرام نرسری ٹل میٹرک دار ایرکم سے ہے اور دار ایرکم کی ایجوکیشن کے اوپر مجھے آج بھی فخر ہے اس وجہ سے کیونکہ دار ایرکم ہم ماڈرنائزیشن کے نام کے اوپر ویسٹرنائزیشن نہیں لے کے آتا. میرا نام ڈاکٹر میمنہ ہے. میں نے راولپنڈی میڈیکل کالج سے ایم بی بی ایس کیا ہے. اس کے بعد سرگودا میڈیکل کالج سے گائناکولوجی میں پوسٹ گریجویشن کی ہے. اس وقت میں بطور جنرل پریکٹیشنر متحدہ عرب امارات میں کام کر رہا ہوں. السلام علیکم. آئی ایم امیر عبداللہ خان, ا پراؤڈ الومنائی آف دار ایرکم اسکولز اینڈ کالجز. کرنٹلی آئی ایم ورکنگ ود نیشنل ڈیفینس یونیورسٹی اسلام آباد ایز اے لیکچرر ان انٹرنیشنل ریلیشنز ڈپارٹمنٹ. ویئر ایور آئی ایم ٹوڈے اٹ از بیکاز آف سرٹن ویلیوز دیٹ ور انکلکیٹڈ ان می ایٹ دا ویری ینگ ایج بائی دا فیکلٹی اینڈ ایڈمنسٹریشن آف دار ایرکم اسکولز. ایڈمیشن کروانا تھا اپنے بیٹے کا, تو سرگودا میں میں نے تمام ادارے تقریباً وزٹ کیے, پرنسپل سے ملا ہوں, ان کے حساب کا ریکارڈ دیکھے ہیں. تو مجھے سب سے اچھا ادارہ دار ایرکم لگا, اس لیے میں نے پھر اپنے بیٹے کو یہاں پہ ایڈمیشن کروا. These kinds of activities must be held in future as well. So that's all we have today from Aisha campus. We will meet you in the next episode.